درهم 10 درهم चाय नहीं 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 पकड़ो पकड़ो सर तुम अभी कितना बच्चा ला ना मुश्किल कितना बच्चा 6 बच्चा सवद अल्लाह वयक दारू पिया दारू खमर नहीं टेंशन ज्यादा ज्यादा ओ बियर पिया बियर बस सवद अल्लाह रहमक وبيض الله وياك कितना बियर 2 बियर दो तुमको हवा में उड़ाया तरबक अल्लाह तयक जैसे भी किया लेकिन टेंशन ज्यादा अभी तुम अरबाब الحين انت كم اشرب अरबाब टेंशन ज्यादा كم اشرب عربي كم اشرب عربي كلام बोलो अरबी ما भी मुश्किल हाँ। आना अनपढ़ अनपढ़ انت ارباب आना स्कूल है ما भी मुश्किल ما في مشكلة انت ارباب लेकिन आना मिस्किन انت مسكين انا ارباب ज्यादा मिस्किन आना अरबाब ايه انا مسكين इमारात أيوة. पाकिस्तान सिम ايوه جود انت ريال आना बहुत मुश्किल बहुत मुश्किल क्या मुश्किल आना मिस्किन صوت الله وياك هذا مشكلة انت هذا مسكين هذا बच्चा ايوه छोटा أيوة. आना मकान ما في मालूम ما في معلوم ضيعت رحمك आना पाकिस्तान है छोड़ के पाकिस्तान छोड़ के يا يتخنث इमारत सिर واشرب خمر आना पाकिस्तान बनाने का है مكان ايوه صوت الله رحمك حد يسوي बच्चे مكان का मकान माफी سوي بيلدينج बच्चे का मकान माफी ما في बच्चा मकान ما عنده आना बहुत दुखा अभी किधर जाएगा अभी अभी किधर हम इधर मुल्क जाएगा मुल्क जाएगा किधर शुर्ती आना अरबी सिम तुम عربي مسلم. तुम عربي مسلم سمسم عربي شرب خمر दारू में भी 2 बियर दो बियर اثنين टेंशन ज्यादा تنشن زيادة يا الله رحمك خلي خلاص السلام عليكم بوليس أجمان بس أما فيك आजा भाई أوكي السلام عليكم भाई أوكي السلام عليكم अजमान بوليس أجمان بوليس पूरा सऊदिया हाँ। इमारत भाई أيوة